बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। मैं हूँ कुलसूम हाशमी और आप हैं मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा। मेरी अल्लाह से दुआ है कि आप सब जहाँ भी हों खैर खैरियत से हों। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुँच सके। 23 अक्टूबर को दामाद फ़ोन करता है ससुर को और कहता है कि मैं तुम्हारी बेटी को नवासा नवासी तीनों को मार आया हूँ और ख़ुद दुबई भाग आया हूँ, जाओ और सरप्राइज चेक करो। बाप भागा भागा जाता है, दरवाजे के आगे ताला लगा होता है। दरवाजे का ताला तोड़कर अंदर जाता है तो क्या देखता है, एक बहुत ही खौफनाक मंजर। इसकी तफसील नाज़रीन मैं अपने इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करूंगी। इस व्लॉग पे एंड तक मेरे साथ रहिएगा और वो तमाम हकाइक जानिएगा कि किस तरह बैरून मुल्क में रह के जो शोहर हैं वो अपनी बेगमात पे इल्ज़ाम लगाते हैं और फिर उसके बाद उनको कत्ल कर देते हैं। पेशावर का वाक़ई है। पेशावर सरियाब कॉलोनी में रहायशी का नाम है मोहम्मद जमील, जो घर का सरबराह है। उसकी बीवी का नाम हरीम है और बेटी का नाम दुर्फशां है। जो बहन के घर में उसकी शादी करता है अपनी बेटी की, उसके बहन का नाम अजरा और बेटे का नाम सज्जाद है। इस तरह सज्जाद और दुर्फशां की कहानी शुरू होती है। जो सज्जाद है ये दुबई में रहता है और काफ़ी 9 साल से दुबई में ही रहाइश पजीर है, वहीं पे उसका कारोबार है। और जब वो वापस आता है तकरीबन 9 साल के बाद तो उसकी माँ कहती है कि अब मेरा बेटा बड़ा हो गया, जवान हो गया, तो मैं इसकी शादी कर देती हूँ। उसने कहा कि मैं बाहर कहीं से बहू लाऊंगी, पता नहीं कैसी हो कैसी ना हो, मैं अपने भाई की बेटी के साथ शादी कर देती हूँ। मेरे भाई की बेटी है, मेरे साथ सही रहेगी और मेरा घर जो है वो सुकून और अमन का गवारा होगा। इस तरह सज्जाद और दुर्फशां की शादी हो जाती है। शादी के कुछ ही अरसे के बाद जो है सज्जाद के घर एक बेटी पैदा होती है, जिस पे सब लोग बहुत खुश होते हैं। सज्जाद को जब पता चलता है कि मेरे घर बेटी पैदा हुई है तो वो उस वक्त तो ना आया, लेकिन उसने छुट्टी मंजूर करवाई और 3 माह के अंदर अंदर वतन वापस आ गया, पाकिस्तान आ गया। और उसने यहाँ पे आके बहुत खुशी मनाई, बहुत धूम धमाका किया कि अल्लाह ताला ने मुझे बेटी अता फरमाई है। कुछ अच्छा यहाँ पे क़याम पजीर होता है। क़याम पजीर होने के बाद वो वापस चला जाता है और अपने रोज़मर्रा के काम में मसरूफ़ हो जाता है। दुर्फशां भी यहाँ पे अपनी बेटी की परवरिश करने लग पड़ती है। इसी तरह 3 साल गुजर जाते हैं। 3 साल के बाद अल्लाह ताला उसको फिर एक बेटा देता है जिसका नाम मूसा है। जब सज्जाद को कॉल की जाती है और सब घर वाले बताते हैं कि सज्जाद तुम्हारे घर बेटी पैदा हुई है, बेटा पैदा हुआ है बेटी के बाद, तो हम सब बहुत खुश हैं। उसके घर वाले, उसकी बेगम सब उसको मुबारक देते हैं। लेकिन सज्जाद बहुत गुमसुम, बहुत परेशान होता है। वो कहता है कि ये कैसे हो सकता है कि मैं तो यहाँ पे आ गया, दुबई आ गया और दुबई आने के 2 साल के बाद मेरे घर फिर बेटा पैदा हो गया। ये कैसे हो सकता है कि मेरे घर बेटा कैसे हो सकता है। वो बहुत परेशान होता है, हूँ हाँ में जवाब करता है, लेकिन अपने घर वालों से किसी भी किस्म का इजहार नहीं करता। 3 साल के बाद जब बेटा उसका मूसा 3 साल का होता है तो वो वापस आता है और आके ना अपनी बेगम से कहता है कि भी क्या माजरा है, क्या सीन है। वो कहती क्या सीन है सज्जाद, बड़ी खुशी की बात है कि बेटी के बाद अल्लाह ने हमें बेटा अता फरमाया है और हमने इसका नाम मूसा है और तुम्हें भी पता है कि बेटा। उसने कहा ये कैसे हो सकता है कि मैं दुबई चला गया और दुबई जाने के 2 साल के बाद, बेटी के 2 साल के बाद तुम्हारे घर बेटा पैदा हो गया। मैं तो इस बात पे यकीन नहीं रखता, मुझे नहीं लगता कि ये मेरा बेटा है। तुम गलत बयानी कर रही हो सकता है तुम्हारा किसी के साथ कोई अफेयर हो, कोई चक्कर हो, क्योंकि जब मैं बेटी के बाद वापस गया हूँ और फिर कुछ अर्से के बाद 2 साल के बाद तुमने बता दिया कि बेटा पैदा हो गया, मूसा पैदा हो गया। बेगम जो है उसकी, वो उसको दुर्फशां बड़ा समझाती है, बहुत बताती है बातें, लेकिन वो सुनती नहीं। फिर वो आकर कहती है सज्जाद आप ऐसा करें, इस बच्चे का DNA टेस्ट करवा लें। अब जब आप बच्चे का DNA टेस्ट करवा लेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि ये बच्चा किसका है किसका नहीं है। उसने कहा क्योंकि ये बच्चा तो नाज की शक्ल मुँह से है और मैं चला गया, उसके बाद ये बच्चा पैदा हुआ। तो कहती है आप ऐसा करें, इसका ना DNA टेस्ट करवा लें, जो भी रिपोर्ट आएगी उसके मुताबिक फिर आप देख लीजिएगा, फैसला कर लीजिएगा, ये आप ही का बेटा है। वो ना खामोश हो जाता है। वो अपनी ट्रैवल एजेंसी में फ़ोन करता है। वो कह रहे हैं कि मुझे 22 तारीख की डेट पे वापस जो रिटर्न टिकट चाहिए, मैं वापस दुबई जाना चाहता हूँ, मैं कुछ दिन पहले आया था। उन्होंने कहा ठीक है 22 तारीख की रात की टिकट हम आपको करवा देते हैं, आप 22 तारीख की रात को वापस जा सकते हैं। सज्जाद जो है अब बिल्कुल घर में नॉर्मल हो जाता है। उसको पता था, उसने पूरी प्लानिंग कर ली वापस जाने की। तो उसने घर में बजाय DNA टेस्ट किए उसने कहा ठीक है बस मैं एक बात समझ में आ गई है, मैं आया, मैं रहा, मैं वापस गया
اس کے کچھ عرصے بعد بیٹا پیدا ہو گیا تو یہ 2 سال ہی بنتے ہیں. چلو میں اس بات سے ایگری ہوں, میں مطمئن ہوں. وہ مطمئن شو کروانے لگ پڑا. جس دن اس نے واپس جانا تھا 23 تاریخ کو, 22 تاریخ کی صبح وہ اپنی بیگم سے کہتا ہے کہ میں وہاں پہ بھی دبئی میں بھی اپنے لیے ناشتہ بناتا ہوں, سارے کام کرتا ہوں, تو میں اب تمہارے لیے بھی ناشتہ بناتا ہوں, تم یہاں بیٹھو, آئے میں تم لوگوں کو بہت اچھا ناشتہ کرواؤں گا. بیگم بڑی خوش ہوتی ہے کہ شوہر بہت راضی ہے اور وہ ہمارے ناشتہ تیار کر رہا ہے. وہ بیگم کے لیے چائے بناتا ہے, بچوں کے لیے, دونوں کے لیے, فاطمہ کے لیے اور موسیٰ کے لیے فیڈر تیار کرتا ہے. ان کو فیڈر دینے کے بعد, بیگم کو چائے دینے کے بعد وہ کہتا ہے اچھا اب تم لوگوں نے ناشتہ کر رہے ہو تو میری فلائٹ کا ٹائم ہو چلا ہے, اب میں واپس جانے لگا ہوں دبئی, تو اس لیے اللہ حافظ. وہ اللہ حافظ کہہ کر چلا جاتا ہے. اور کیونکہ اس چائے میں اور فیڈر میں زہر تھا جو اس نے ملا کے بچوں کو دیا, یہ لوگ وہیں پہ ڈھیر ہو جاتے ہیں. 23 تاریخ کو وہ اپنے سسر کو فون کرتا ہے, کہتا ہے کہ جمیل خان تم کیسے ہو. اس نے کہا یہ کیا بات کر رہے ہو جمیل خان, آج تم مجھ سے کس ٹون میں بات کر رہے ہو, میں تمہارا سسر ہوں, تم مجھ سے تمیز سے بات. اس نے کہا جمیل خان میرے پاس تمہارے لیے ایک بہت بڑا سرپرائز ہے, میں تمہارا نواسا, نواسی اور بیٹی کو مار کر دبئی بھاگ آیا ہوں. اس نے کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ تم ان کو مار کر دبئی بھاگ جاؤ. اس نے کہا جاؤ جا کے سرپرائز چیک کرو. وہ جاتا ہے تو دروازے کے آگے تالا لگا ہوتا ہے, کیونکہ جب سجاد جا رہا تھا باہر تو اس نے باہر سے تالا لگا دیا. وہ تالا توڑ کے جاتا ہے تو دیکھتا ہے کہ اس کا جو نواسا, نواسی اور جو بیٹی ہیں وہ بری حالت میں, یعنی کہ ان کے منہ سے خون نکل رہا ہے اور وہ نہ زہر کی وجہ سے اور وہ پڑے ہیں اور وہ مرے پڑے ہیں. ان کو تھانہ لگتا تھا فروخ آباد, فقیر آباد. وہ لوگ فقیر آباد تھانے میں کال کرتا ہے, 15 پہ بھی کال کرتا ہے, وہاں سے کافی لوگ آ جاتے ہیں. جب کافی لوگ آ جاتے ہیں تو انکوائری شروع ہوتی ہے. چائے میں عموماً آخری لوگ گھونٹ رہ جاتے ہیں. وہ اس کو لیبارٹری میں بھجوایا گیا, پتہ چلا کہ اس میں بھی زہر تھی, یعنی کہ اس نے بیٹی کو, جمیل خان کی نواسا نواسی کو زہر دے کے مار دیا. جب وہ لوگ مر گئے تو خود دبئی بھاگ گیا. اس نے پولیس کو رپورٹ کروائی, اس نے وہ ویڈیو کال بھی سنائی, دکھائی اور ویڈیو آڈیو میسیج بھی سنائے کہ اس طرح میں تمہارے جو ہے نواسا نواسی اور بیٹی کو مار کر آ گیا ہوں اور خود دبئی بھاگ گیا ہوں. تو کیسے ناظرین وہ وہاں دبئی بھاگ گیا اور کیسے اس نے سب کیا. میں آپ سے یہی درخواست ہے کہ خدا را جب آپ اپنی بچیوں کی شادی کریں, کہیں پہ بھی کریں, تو دیکھ لیا کریں کہ اور کیسے اس نے سب کیا. میں آپ سے یہی درخواست ہے کہ خدا را جب آپ اپنی بچیوں کی شادی کریں, کہیں پہ بھی کریں, تو دیکھ لیا کریں کہ جو جس کے ساتھ ہم شادی کر رہے ہیں وہ کہاں کا رہائشی ہے. اگر وہ اس کی بہن کا بیٹا تھا تو رہتا تو دبئی میں تھا, وہ 2 سال دبئی سے واپس نہیں آتا تھا. اپنی بیگم سے اس کا اتنا کوئی تعلق نہیں رہ جاتا تھا, کیونکہ میاں بیوی گاڑی کے 2 پہیے ہیں, اور جب بھی وہ بولتے ہیں یا ان کے میں کوئی بھی آپس میں بحث ہوتی ہے تو عموماً چہرے کے تاثرات اور گفتگو اور بولنے کا انداز سے پتہ چل جاتا ہے کہ ان کی دونوں کے, کیونکہ ان دونوں کی آپس میں کافی انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے نا, وہ ایک دوسرے کے احساسات کی زبان سمجھتے ہیں, ایک دوسرے کے اشارے سمجھتے ہیں, ایک دوسرے کے فیس ایکسپریشن پڑھتے ہیں کہ اس وقت اس کے چہرے پہ کا تاثرات ہے. اسی لیے خدا را جب بھی اپنی بیٹیوں کی شادی کریں تو یہ مت دیکھیں کہ اس کا کیا کام ہے, کیا کاروبار ہے, یہ دیکھیں کہ وہ سب سے زیادہ اہمیت کس چیز کو دیتا ہے. آپ کی بیٹی کو اہمیت دیتا ہے, وہ ایک اچھا انسان ہے. اس کے ماں باپ کا بیک گراؤنڈ دیکھیں کہ اس کا ماں باپ کا بیک گراؤنڈ کیسا ہے, انہوں نے اپنی زندگی کیسے گزاری, کیونکہ موسٹلی بچے جو اپنے گھروں میں دیکھتے ہیں اسی چیز کو کور کرتے ہیں, اسی چیز کو اپنی پریکٹس میں لاتے ہیں, اسی چیز کو فالو کرتے ہیں. لہٰذا جب بھی آپ اپنی بیٹیوں کی شادی کریں تو گھرانے دیکھ کے کریں. بے شک وہ آپ کے بھائی کا بیٹا ہے, بہن کا بیٹا ہے, جس کا بھی بیٹا ہے یا بیٹی ہے, لیکن آپ اس کے بارے میں, کیونکہ بعض کا جو اولاد ہے وہ ماں باپ پہ نہیں جاتی, بعض کا جو اولاد جو ہوتی ہے ان کی عادات, ان کے, کیونکہ آج کل وقت ایسا ہے نا, سوشل میڈیا کا دور ہے, بچے موبائلوں پہ پتہ نہیں کیا کچھ دیکھ رہے ہیں, ان کی اصلاح کی بجائے وہ غلط رستوں پہ چل پڑتے ہیں, اور جو دیکھتے ہیں, جس طرح کی باتیں سنتے ہیں, اسی طرح کی چیزوں پہ عمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ناظرین اگر آپ کو میری یہ جو میں نے آپ کو بتائی بات اگر اچھی لگی ہو, میرے آپ کو کمنٹس میں ضرور کیجیے گا, لائک کیجیے گا اور ویڈیو کو آگے سے شیئر کیجیے گا. اور جہاں کہیں بھی ہیں پرامن رہیں, سیف رہیں.